बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात करेंगे आज वंस अगेन आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के हवाले से। और गुज़िश्ता कई दिनों से हम प्रोग्राम नहीं कर सके। मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी आमिर महबूब साहब। बात करेंगे कि हम ये देख रहे हैं कि बहुत ही अगर देखें तो इस वक्त की बड़ी अहम जो डेवलपमेंट है कि जिसके हवाले से हम देखें कि जो बरस सुल्तान हैं सदर आज़ाद कश्मीर, उनकी मुलाकात अहम मुलाकात जो बताया जा रहा है कि वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से हुई है, वो है जजेस की तकर्री के हवाले से। और साथ हम बात करेंगे कि फ़हीम अब्बासी को जो चेयरमैन एहतसाब ब्यूरो लगाने का फ़ैसला हुआ है नहीं हुआ, बड़े अहम जो है वो मीटिंग्स जारी हैं। DGMDA अगर हम बात करें मीरपुर की, और इसी तरह SSP मीरपुर, उनका तबादला हुआ है और बरस सुल्तान की गैर मौजूदगी में तबादले हुए हैं। उस पर क्या रद्द अमल होगा बरस सुल्तान का, हम इस पर भी कोशिश करेंगे कि आप तक अभी तक की सूरत हाल वो आपके सामने रखें। उसके अलावा अगर हम देखें तो महंगाई का सूरत हाल पाकिस्तान में तो जो आपके सामने है, लेकिन आज़ाद जम्मू और कश्मीर में सिलसिला क्या है कि 500 अरब की बात तो चल रही थी, बल्कि वज़ीर-ए-आज़म जो आज़ाद कश्मीर के हैं अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब, उन्होंने तो 5 शायद को खरब भी बता दिए थे। लेकिन अब ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में आपने देखा, बल्कि अगर हम ओवरऑल देखें तो उसमें इंक्लूडिंग जो है बाकी सूबे भी हैं, तो वो 120 अरब की सब्सिडी जो दी गई है, उसमें भी आपने देखा होगा महंगाई किस कदर बड़ी है। एनी हाउ, आमिर महबूब साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जी बस। पहला जानने की कोशिश करेंगे जी कि बरिस्टर सुल्तान साहब वापस आए हैं। एक तो हम पहले ये जानने की कोशिश करेंगे DGMDA, फिर SSP मीरपुर का तबादला हुआ और वो सदर बरिस्टर सुल्तान की गैर मौजूदगी में हुआ, उस पर अभी तक क्या सूरत हाल है? वापस आकर ये तो कहा जा रहा है कि बरिस्टर सुल्तान वापस आए, उन्होंने पलंदरी में आकर एक जलसे से खिताब भी किया, फिर वो मुजफ्फराबाद 2-3 दिन रहे। अब वो फिर प्राइम मिनिस्टर से भी जो है वो उनका बाकायदा तौर पर एक मीटिंग भी हुई। इस हवाले से पहले हम इस पे बात कर लें अगर, तो जो DGMDA और फिर SSP के तबादला हुआ है, वो किस तनाज़र में हुआ, क्या शो करना चाह रहा था? जी देखिए नवीद साहब, एक तो ये बात है कि वैसे सुल्तान महमूद चौधरी साहब को बकौल वज़ीर-ए-आज़म से उन्होंने बताया था कि उनके ऊपर गैर मामूली दबाव है कि इमरान खालिद जो चौधरी शेख साहब के भांजे हैं, उन्हें डायरेक्टर जनरल मीरपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी लगाया जाए। इससे पहले वैसे सुल्तान महमूद चौधरी साहब ने अपनी पार्टी के 2 लोगों के जो उस डिस्ट्रिक्ट और सिटी के ऑर्गेनाइजेशन के क्या सदूर थे या उनमें से किसी का नाम दिया था कि उन्हें डेवलपमेंट अथॉरिटी का चेयरमैन लगाया जाए। तो आज़ाद कश्मीर में सबसे जो बेहतर पोजीशन है वो ये डेवलपमेंट अथॉरिटी की चेयरमैनशिप की है। तो वो वैसे सुल्तान महमूद चौधरी साहब को बताया गया था, वैसे साहब ने उन्हें मना किया था कि ये किसी सूरत भी नहीं लगाना। लेकिन जैसे वैसे सुल्तान महमूद पहुंचे तो बताया जाता है कि जब वो तुर्की में मौजूद थे तो उन्हें ये इत्तला दी गई कि इमरान खालिद साहब को लगा दिया गया है डेवलपमेंट अथॉरिटी का चेयरमैन। उसके बाद मीरपुर जिला जो है वो, क्योंकि वैसे सुल्तान महमूद चौधरी साहब का सियासत का वो गढ़ है और हमेशा से ही तमाम हुकूमत इसकी भी हो, इस बात का ख्याल रखा जाता है कि वैसे सुल्तान महमूद चौधरी की मर्जी और मंशा के मुताबिक उस जिले की एडमिनिस्ट्रेशन हो। ये माजी में भी हुकूमतों में होता रहा है जब अपोजिशन की हुकूमतें रही हैं, क्योंकि वैसे सुल्तान महमूद चौधरी जो है वो काफी अरसे से अपनी जो पहले दारुल हुकूमत अपने दौरे हुकूमत के बाद 20 साल बाद वो आने इक़्तिदार में दोबारा पहुंचे हैं। इससे पहले एक बार इनकी पार्टी 5 साल रही जिसमें 4 साल वैसे सुल्तान पार्टी में रहे और एक ही हल्के के वज़ीर-ए-आज़म होने के बावजूद उन्हें एतमाद में लेके ही वो किया जाता रहा। इससे पहले एक मिर्जा जावेद साहब थे जिन्हें लगाया गया था चेयरमैन डेवलपमेंट अथॉरिटी मीरपुर, तो वैसे सुल्तान महमूद ने उन्हें भी नोटिफाई करवा दिया था। सही। तो ये सर गैर मामूली तबादला था जो मैं समझता हूँ कि सियासी तौर पे पॉलिटिकली जो है वो वैसे सुल्तान इस तबादले को हजम नहीं कर पाएंगे और शायद इसके ऊपर उनका गैर मामूली हद तक रद्द-ए-अमल है, वो शायद किसी भी हद तक इस मामले में जा सकते हैं। अब वो किस हद तक जाएंगे ये तो हर वक्त बताएगा, लेकिन वो शदीद नाराज हैं इस तकर्री के ऊपर। उसके बाद जो मीरपुर में SSP इरफान सलीम साहब थे, वो साहब के दौरे हुकूमत में उनकी तैनाती हुई थी, तो ये भी बहुत ज्यादा जो है बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के करीब समझे जाते थे और बैरिस्टर सुल्तान जो है वो ये समझा जा रहा था कि बैरिस्टर सुल्तान ने शायद जितने जो तबादले हैं होल्ड किए हुए थे वो इसी वजह से किए हुए थे कि SSP मीरपुर का तबादला
ना हो सके। सही। तो बैतुल सुल्तान की गैर मौजूदगी में एक वाकया हुआ कि एक इंस्पेक्टर जहेब थे जिनकी शहर में कुछ लोगों के साथ लड़ाई हुई, जिसमें ये कहा जाता रहा कि जिन लोगों के साथ लड़ाई हुई वो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के करीबी अजीज थे, और कहा जा रहा था कि कोई करीबी जो है वो नेफ्यूज हैं जिनके साथ झगड़ा हुआ। तो उसके ऊपर खासा रद्द अमल था, और सोशल मीडिया के ऊपर भी दोनों फ्रीकैन एक दूसरे के ऊपर संगीन इल्जाम लगा रहे थे। इंस्पेक्टर ज़हेब के चाहने वाले वो ये कह रहे थे कि जी ज़्यादती जो है वज़ीर आज़म के भतीजों की थी, और उसने शायद इंस्पेक्टर के ऊपर तशद्दुद किया, और इनका ये ख्याल था कि वो उनके साथ ख़वातीन भी थी, तो पुलिस वालों ने ज़्यादती की। तो ऐसे हालात में एक सख्त किस्म का जो है सोशल मीडिया और मीडिया ट्रायल शुरू हो गया था वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का, पुलिस के जानिब से, पुलिस के चाहने वालों की जानिब से। मेरा ख्याल है कि जो SSP मीरपुर हैं उनके जो मुखालफिन थे या जो लोग उन्हें पसंद करते थे शायद, उन्होंने इस बात को ये जो इंस्पेक्टर थे वो इरफान सलीम साहब के करीब थे, तो ये शायद तस्वर किया जा रहा था कि शायद ये जो किरदार कशी हो रही है वज़ीर आज़म और उनके खानदान की, तो ये शायद कुछ लोगों ने वज़ीर आज़म को बावर कराने की कोशिश की कि ये SSP मीरपुर के इमाम पे की जा रही है। सही। दूसरी ये बात है कि वो एक जो है प्रमोशनल कोर्स के ऊपर थे, तो शायद ये भी था कि वो प्रमोशनल कोर्स के ऊपर कोई जाता है तो आइन में शायद कोई कानून में कोई ऐसी बात है कि उसे वो अपनी पोजीशन नहीं रख सकते, लेकिन SSP मीरपुर जो है वो अपनी पोजीशन पे थे। इनके साथ एक राजा अकमल साहब हैं, वो भी SSP थे एक डिस्ट्रिक्ट के, तो वो भी अभी तक अपनी पोजीशन पे हैं, उनका तबादला नहीं किया गया, बल्कि सिर्फ SSP मीरपुर को ही तब्दील किया गया जो बैतुल सुल्तान के इंतहाई करीबी समझे जाते थे। मेरी ये इत्तला है कि बैतुल सुल्तान महमूद चौधरी साहब से न SSP मीरपुर को तब्दील करते हुए इत्मीनान में लिया गया, और ना ही उनसे ये पूछा गया कि जिन साहब जो लगाए हैं कामरान साहब हैं शायद, उन्हें जिन्हें लगाया गया है उनके वो मर्जी और मंशा के शायद मुताबिक नहीं है। इससे कबल जब DIG मीरपुर का तबादला हुआ था तो वो भी बैतुल सुल्तान महमूद चौधरी से पूछे बगैर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने स्पीकर जो है तो इनवारुल हक साहब उनके कहने पे किया था। तो इसके ऊपर भी खासा बैतुल सुल्तान महमूद चौधरी की और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के दरमियान हाथ टाक हुई थी, और वज़ीर आज़म का शायद मौक़िफ़ था कि वो उधर पुंछ में रहे हैं तो उन्होंने बहुत तसर्रुफ़ किया था, तो इस वजह से उन्हें DIG मीरपुर लगाया गया। तो बैतुल सुल्तान का मौक़िफ़ ये था कि अगर वो बहुत अच्छे थे तो उन्हें आप अपने जो डिवीजन पुंछ है उसमें रेंज का DIG लगाते। तो इस तरह की बातें काफी बाहर आ रही थी। अच्छा। ये जो छोटी छोटी बातें हैं, वैसे तो ये तबादले जो हैं वो DIG का, SSP का, कमिश्नर DC का, ये सारे तबादले होते रहते हैं रूटीन में। इसके अलावा डिप्टी कमिश्नर मीरपुर जो है वो भी बैतुल सुल्तान की गैर मौजूदगी में ही बदले हैं, डॉक्टर उमर आजम, लेकिन ये कहा जा रहा है कि वो शायद बैतुल सुल्तान महमूद चौधरी से पूछ के लगाए गए हैं। ठीक है। तो अच्छा, ये तबादले वैसे तो रूटीन का हिस्सा होते हैं, लेकिन ये जो तबादले हैं मीरपुर के, और खास तौर पे ऐसे लोगों के तबादले जिनको बैतुल सुल्तान महमूद नहीं चाहते थे जाएं या ये नहीं चाहते थे कि वो लगें, तो उनके तबादलों की वजह से वज़ीर आज़म और सदर के दरमियान शदीद इख्तिलाफात हैं। अच्छा, एक और चीज सामने आ रही है कि चौधरी जो है वो जीरो टॉलरेंस पे है। बिल्कुल, चौधरी सईद साहब के जो भांजे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है सियासी हरीफ तो हैं ही हैं बैतुल सुल्तान के, लेकिन उनकी मुलाकातें कुछ सुनने में आ रहा है कि कोई हुई हैं, बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं, तो वो ये नहीं, पैगाम बड़ा क्लियर दे दिया गया है, अगर उनकी मुलाकात जो है वो सरदार तनवीर इलियास और वज़ीर आज़म के करीबी से होती हैं तो डेफिनेटली वो एक मैसेज दिया जा रहा है कि बैतुल सुल्तान बेसिकली वो नहीं चाहते और बाकी सारे चाहते हैं। देखिए, तो ये बात है, ये कुदरती होता है, क्योंकि तहरीक इंसाफ में दो ग्रुप थे, एक बैतुल सुल्तान महमूद चौधरी साहब का ग्रुप था और दूसरे ग्रुप को सरदार तनवीर इलियास के पार्टी प्रेसिडेंट हैं, आप फाइट कर रहे हैं। तो ये ग्रुप तो पहले ही मौजूद थे। पहले क्योंकि वज़ीर आज़म साहब जो है उन्होंने तवाज़ुन कायम किया था कि एक दो काम इनके करते थे, एक दो काम उनके करते थे, लेकिन अब जब ये लगे हैं तो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने मुलाकात जब की DG डेवलपमेंट अथॉरिटी ने, उनसे भी मुलाकात की, और पार्टी प्रेसिडेंट जो है तनवीर इलियास। कैपिटल वन टीवी की वीडियोस देखने के लिए आज ही चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए, हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।
ان سے بھی ملاقات کی اور آخر پہ انہوں نے اسپیکر قانون ساز اسمبلی ان سے بھی ملاقات کی. آج کل ان کے اسپیکر صاحب اور تنویر الیاس صاحب جو ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں اور بیشر سلطان محمود چودھری دوسرے پیج پہ ہیں. تو اس کے اوپر جو ہے وہ خاصا وہ ہوا. لیکن اس کے بعد ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ جو ڈائریکٹر جنرل میرپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہیں، ہماری اطلاع کے مطابق انہوں نے وزیر اعظم سردار تنویر الیاس اور انوار الحق صاحب سے ملاقات کے بعد اس خدشے کے پیش نظر سے انہیں ڈی نوٹیفائی نہ کرا دیا جائے تو انہوں نے عدالت جو ہے ہماری ہائی کورٹ سے پروٹیکشن آرڈر لے لیا، پروٹیکشن اسٹے لے لیا ہے. تو اس کی شاید 1 مہینے کا انہیں پروٹیکشن اسٹے دیا گیا ہے کہ انہیں کی تقرری جو ہے کالعدم قرار نہیں دی جا سکتی. یاد رہے کہ جو ان کی تقرری ہے وہ 1 سال کے لیے کی گئی ہے. تو اس خدشے کے پیش نظر کے بیشر سلطان محمود چودھری جب پاکستان پہنچیں گے تو شاید اس کے اوپر زیادہ رد عمل دیں. تو انہوں نے عدالت سے ایک حکم امتناعی حاصل کر لیا ہے کہ انہیں اس وقت تک ہٹایا نہیں جا سکتا جب تک عدالت میں آ کے جواب دے کے وہاں سے اسٹے خارج نہ کرائے. اچھا، اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں تو فہیم عباسی صاحب جن کو چیئرمین احتساب بیورو لگانے، ہم نے پہلے بھی ایک اس حوالے سے بات کی تھی. اب اس میں کہا جا رہا ہے کہ کافی پیش رفت ہوئی ہیں، اہم ملاقاتیں جو ہے نا اب اس میں جاری ہیں، تو کیا خبر ہے، کیا اس میں بھی یہی ہوا تھا کہ فہیم عباسی صاحب کیونکہ پہلے تنویر الیاس صاحب انہیں چاہتے تھے کہ وہ ان کے ساتھ سیکرٹری داخلہ کے طور پہ فلائٹ سر انجام دیں. اس سے پہلے جب فاروق حیدر صاحب کا دور تھا اس وقت بھی ایک موو چلی تھی. فہیم عباسی صاحب جو ایڈیشنل آئی جی ہیں، گریڈ 22 کے آفیسر ہیں. تو میں پہلے بھی ایک اٹیمپٹ کی گئی تھی کہ انہیں چیئرمین احتساب بیورو لگا دیا جائے. تو اس کے حوالے سے اس وقت وزیر اعظم فاروق حیدر نے منظوری بھی دے دی تھی اور وہ منظوری ابھی تک ان کاغذات میں موجود پڑی ہے. لیکن وہ اس کے باوجود، اس منظوری کے باوجود چیئرمین احتساب بیورو تعینات نہیں ہو سکے تھے. تو اب اس جو موجودہ دور ہے اس میں بھی یہ بھرپور کوشش کی گئی اور وزیر اعظم آزاد کشمیر سے پارٹی پریزیڈنٹ سردار تنویر الیاس صاحب اور جو ہیں اسپیکر قانون ساز اسمبلی چودھری انوار الحق صاحب کی ملاقات ہوئی. اس کے علاوہ ایک اہم بات ہے کہ جو ہمارے آزاد کشمیر کے وزیر تعلیم ہے دیوان علی خان چغتائی صاحب، وہ اور ان کی عزیز داری ہے آپس میں فہیم عباسی صاحب کی. تو وہ بھی بہت زیادہ حمایتی تھے فہیم عباسی صاحب کے. تو ان سب لوگوں نے مل کے وزیر اعظم کو اس بات کے اوپر رضامند کر لیا تھا کہ فہیم عباسی صاحب کو لگا دیا جائے. تو ہماری اطلاع تھی کہ شاید یہ بات جو ہے کسی مراحل میں تھی. اس تقرری میں بھی بیشر سلطان محمود چودھری کو بالکل نظر انداز کیا گیا اور کسی قسم کا ان کے ساتھ رابطہ نہیں کیا گیا تھا. تو لیکن اس میں یہ ہوا کہ وہ سمری تو پریزیڈنٹ کے پاس بھی جاننی تھی شاید چیئرمین احتساب بیورو کی سمری، تو ابھی وہ سمری جو ہے وہ موو ہی نہیں ہوئی تھی. تو جو اس وقت چیئرمین احتساب بیورو ہیں انہیں سردار نعیم شراز صاحب انہوں نے بھی عدالت کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ڈاکٹر راجہ صاحب کی عدالت سے اسٹے لے لیا ہے اور اگلے مہینے کی 2 تاریخ تک حکومت آزاد کشمیر کو پابند کر دیا گیا ہے. تو چیئرمین احتساب بیورو کو ہٹا نہیں سکتے. چیئرمین احتساب بیورو کی جو مدت ہے وہ 3 سال کا ان کا کانٹریکٹ ہے جو حکومت نے 3 سال کے لیے انہیں لگایا ہے. تو ابھی جو ہے اس میں شاید 2 سال کے قریب ان کی مدت ملازمت جو ہے وہ پوری ہونے میں ٹائم بتایا ہے. نوید ستی صاحب، میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاؤں کہ آزاد کشمیر میں جو چیئرمین احتساب بیورو کو لگانے کا جو طریقہ کار ہے وہ اس طرح نہیں ہے کہ جس طرح پاکستان میں احتساب بیورو کے چیئرمین کی تقرری ہوتی تھی. آزاد کشمیر میں چیئرمین احتساب بیورو جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ لگاتی ہے. تو اگر عمران خان صاحب نے اپنے احتساب کا عمل جو آزاد کشمیر میں جس طرح کا وہ احتساب کرنا چاہتے ہیں، جس نعرے کے تحت وہ آزاد کشمیر میں اقتدار میں آئے تھے بلدیاتی نظام کی بات کر کے اور بڑے احتساب کی بات کر کے، تو اگر انہوں نے اس طرح کا احتساب کرنا درکار ہے تو اس کے لیے یہ ہم تجویز دیتے ہیں کہ وہاں پہ بھی جو آئندہ چیئرمین احتساب بیورو لگے عدالتی احکامات کی روشنی کے بعد کہ عدالت انہیں کب تک یہ پروٹیکشن دیتی ہے. تو یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ آزاد کشمیر میں کوشش کرنی چاہیے کہ چیئرمین احتساب بیورو جو ہے وہ آزاد کشمیر میں تمام لوگوں سے، تمام سٹیک ہولڈر سے، پارلیمان میں موجود جو پارلیمانی جماعتیں ہیں ان سے مشاورت کے ساتھ یا پارلیمانی کمیٹی کی مشاورت کے ساتھ لگایا جائے تاکہ آزاد کشمیر میں جو حکومت احتساب کرنا چاہتی ہے
اور جو آئینی کیونکہ ابھی ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے احتساب میں ترامیم کرنے کے لیے، تو بہتر یہ ہے تجویز دینی چاہیے اور حکومت کو بھی اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ منصفانہ اور غیر جانبدارانہ احتساب ہونا چاہیے، جس میں انتقام کی اسمیل نہیں آنی چاہیے۔ جس طرح آزاد کشمیر میں پاکستان میں احتساب بیورو کے ادارے کو بہت زیادہ متنازع بنا دیا گیا ہے، تو ہمارے آزاد کشمیر کے احتساب بیورو کا ادارہ جو ہے وہ کوئی متنازع ادارہ نہیں ہے۔ تو ٹھیک ہے، یہ تجویز ہے کہ آزاد کشمیر میں بھی پارلیمانی جماعتوں کے سربراہان کو یا ان پہ مشتمل ایک کمیٹی پہ یا حکومت اور اپوزیشن کی باہمی مشاورت کے ساتھ چیئرمین احتساب بیورو تعینات کیا جائے تاکہ اس میں بہتری لائی جا سکے۔ اچھا، ایک اور چیز جو نظر آ رہی ہے کہ ظاہر ہے ہم نے دیکھا کہ بیرسٹر کی غیر موجودگی میں ہی بہت سے کام ہوئے ہیں، اس میں ایک اور کام بھی ہوا کہ سردار تنویر الیاس گروپ جو ہے اور سردار عبدالقیوم نیازی وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپس میں جو ان کے اختلافات تھے وہ ختم اس بات پہ ہوئے کہ کچھ چیزیں ہڈن رکھی گئی کہ جو کچھ یعنی سردار تنویر الیاس گروپ چاہے گا عبدالقیوم نیازی صاحب جناب ان کو وہ ان کی جو گروپ کی جو باتیں ہوں گی وہ مانی جائے۔ تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ شاید جو میرپور میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو اس میں ہو رہا ہے چیئرمین احتساب بیورو کے حوالے سے یا باقی چیزیں، تو شاید یہ اس معاملے کا طے شدہ ہوں کہ آپ اوپنلی تو ہم کوئی چیز نہیں دیں گے لیکن جو آپ کی ڈیمانڈز ہوں گی وہ پوری کریں گے؟ دیکھیے، ایک تو یہ بات ہے کہ ہر حکومت کی خواہش ہوتی ہے، ہر وزیر اعظم کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ بہترین نظام چلائے اور تمام اسٹیک ہولڈر کو مطمئن رکھے، لیکن جہاں تک تنویر الیاس صاحب کے گروپ کا تعلق ہے تو انہیں غیر مشروط طور پہ سرنڈر کرنے کا کہا گیا تھا۔ وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا تھا کیٹیگریکلی کہ اگر یہ لوگ نہیں بیٹھتے تو آپ انہیں عہدوں سے ہٹا دیں، کیونکہ تنویر الیاس صاحب پارٹی پریزیڈنٹ بھی تھے اور جن کے ایمان کے اوپر انہوں نے آزاد کشمیر میں اپنی حکومت کے خلاف ایک گروپ بنایا ہوا تھا، تو انہیں جو ہے اس میں علی مین گنڈا پور صاحب اور سیف اللہ نیازی صاحب شامل تھے۔ تو یہ پوری چین تھی جس کے ذریعے ایک اپنی حکومت کو پریشرائز کیا جا رہا تھا، اور جب یہ بات وزیر اعظم آزاد کشمیر کے حوالے سے انہوں نے بتائی اور بعض جو حساس ادارے تھے انہوں نے بھی یہ رپورٹ کی کہ آپ کی پارٹی کا پریزیڈنٹ ایک وفاقی وزیر اور ایک آپ کی پارٹی کے جو مرکزی رہنما ہیں وہ اس گروپ کی پشتنائی کر رہے ہیں، تو عمران خان نے اس کے اوپر شدید برہمی کا اظہار کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ انہیں ہر صورت میں سرنڈر کرنا ہوگا، ان کے جو جائز مطالبات ہیں وہ سارے پورے کرنے چاہیے، وزیر اعظم نے ساتھ لے کے چلنا چاہیے، لیکن ایسے کسی صورت نہیں ہو سکتا کہ آزاد کشمیر کی حکومت کو کسی لیول پہ بلیک میل کیا جائے اور وہ ایسے سرنڈر کریں۔ اسی لیے یہ غیر مشروط طور پہ یہ لوگ گئے اور ابھی تک انہیں نہ کوئی وزارت ملی ہے نہ کوئی اور چیز ملی ہے۔ باقی یہ تقرریاں تبادلے یہ حکومتوں کے درمیان ایک روٹین کا حصہ ہوتے ہیں، اس لیے ان باتوں کو بہت زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے۔ ظاہر ہے کچھ جو معاملات جیسے اکبر ابراہیم صاحب کے ساتھ معاملہ تھا ان کا جو ہے وہ شاید اگلے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ ان کی جو ہے وزارتیں بہتر کر دی جائیں گی، ان کو کچھ اور مزید پورٹ فولیوز دے دیے جائیں گے۔ کیپٹل ون ٹی وی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آج ہی چینل سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے، ہمارا فیس بک پیج لائک اور فالو کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔